शेख अब्दुल कादिर जिलानी या शेख अब्दुल कादिर। हेलो। हाँ जी रफीक साहब, कैसे हैं आप? जी भाई अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताइए। कैफ़ मिजाजुका या अदुव्वुल्लाह? जी भाई, अयना अंता? हैं? अयना अंता? कहना अंता? हाँ, हमारा भाई हिंदी में बात कीजिए। मैंने फहिम्त बिल्लुगतिल अरबिया? अच्छा, तो क्या मतलब भाई वो हम चाइना में आपसे बात करें? आपको चाइना आती है? नहीं, असल में कुरान की, हदीस की, रसूलुल्लाह की जुबान अरबी है, तो मैंने चाहा कि अरबी में बात करेंगे तो ज्यादा और खैरियत है। लेकिन हम भाई हम लोग इंडिया में रहते हैं, हम लोग हिंदी जानते हैं। नहीं, हम कहीं भी रहें, इस्लाम जहाँ का है वहाँ के उसूल को, ज़ाबतों को, और हम अपनी जन्नती जुबान को छोड़ नहीं सकते। अरे तो भाई अच्छा, आप इंडिया में रहते हैं तो नमाज इंडिया वाली पढ़ते हैं या मक्का मदीने वाली पढ़ते हैं? हम तो अल्हम्दुलिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे पढ़ी थी अरबी में वैसे ही पढ़ते हैं। तो फिर रसूलुल्लाह की जबान क्यों नहीं बोलते हैं आप? अच्छा भाई, हाँ जुबान जी, आप तो अरबी आती है पूरी? बिहम्दिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मैं पूरे ग्रामर के साथ में अरबी बोलता हूँ, अरबी पढ़ाता हूँ। अच्छा चलिए माशाल्लाह भाई, सीख लेंगे आपसे अरबी। और बताइए, हाँ अभी भी टॉपिक करने की बात होनी चाहिए। हाँ जी, मैं यही कह रहा था आपसे, आपका मुझे मैसेज आया। असल में उस वक्त मैं कुछ लिख रहा था, तो आपने 2-3 बार मुझे वो ग्रुप जो है रद्दे क्या बिदात रीमूव शिर्क वगैरह कुछ सा 2-3 बार ऐड किया गया, तो उसको मैंने लेफ्ट किया। वहाँ मैसेज देखा मैंने आपका, फिर आपने मुझे मैसेज किया, मैंने उस मैसेज को पढ़ा। आपने जो मैसेज किया उसका मजमून कुछ इस तरह है कि बिदात पर कदीम रजवी मुझसे बात करे, है ना, और बिदात की तारीफ करे, दलील दे, और मैं साबित करूंगा कि बरेलवी बिदात करते हैं। अच्छा लगा माशाल्लाह, बड़ी संजीदगी से लिखा आपने, और बिल्कुल ऐसे ही संजीदगी के साथ बात करनी चाहिए। मुनाजरा हो, मुबाहिसा हो, नहीं असल में ये जो भी दीनी गुफ्तगू होती है ना, जब तक ये कारआमद नहीं होगी बेकार है। जेल में कर ली, जिस तरह का मैसेज मैंने आपका देखा तो मैंने कहा चलिए आज। नहीं, वो छोड़िए ना, अभी मैंने अपने 35 साल जिंदगी में क्या क्या किया, क्या क्या नहीं किया। आपने मुझे मैसेज किया, सामने से मुनाजरे का चैलेंज किया, खुशी महसूस हुई मुझे। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, अब ये बताएं आप, जैसे अभी 5 मिनट आप बोलेंगे, 5 मिनट मैं बोलूंगा, ठीक है ना? तो अभी फोन मैंने लगाया, आपको बैलेंस की भी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। आप ये बताएं कि आपका माखिज क्या होगा? जी मेरा माखिज कितना होगा मुझे इतना जानना है कि भाई जिस चीज को। नहीं, मैंने माखिज पूछा है आपको। हेलो, मैंने आपको आपका माखिज पूछा है कि आपका माखिज क्या होगा। भाई थोड़ा उसको आसान उर्दू में आप। अब ईमानदारी से एक बात बताओ कि आपको लफ्ज़े माखिज का मतलब नहीं मालूम, तो आप मुनाजरा कैसे करोगे? अरे भाई वो तो अभी पता चलेगा ना जब हम पता चल रहा है ना, अभी गुफ्तगू कर रहा हूँ मैं आपसे। मैं मुनाजरा जो होता है ना, वो बाज़ीचे अतफाल नहीं है, बच्चों का खेल। उसमें माखिज पूछे जाते हैं, शराइत पूछी जाती है, उसूल तय किए जाते हैं, फरीक़ैन का मौक़िफ़ मालूम किया जाता, और अपने अपने माखिज के हिसाब से अदिल्ला पेश होते हैं। माखिज कहते हैं कि आप जब किसी बात की दलील देंगे तो गीता, रामायण, इंजील, बाइबल से देंगे या कहाँ से देंगे? माखिज मतलब ये। भाई दलील हम क्यों देंगे ना, दलील तो आप देंगे। नहीं, आपने मुझे मुनाजरे का चैलेंज किया और आपने लिखा कि बरेलवी शिर्क को बिदअत करते हैं, मैं साबित करूंगा, आपने कहा। अब मुझे तो नहीं मालूम भाई मैं क्या करता हूँ क्या नहीं करता हूँ, आप मुझे बिदअती कह रहे हैं। तो कुरान करीम कहता है कुल हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, दलील इनसे लाएं अगर ये सच्चे हैं। अरे तो हम कब पीछे हट रहे हैं जान, आप बात से समझ। अरे भाई, आपको तो ना कुरान आता, ना हदीस आती, ना अरबी आती, ना अरबी के मशहूर मारूफ अल्फाज के मुआनी पता है। नहीं, आपने मुझे मैसेज किया ना? नहीं किया, आपने मुझे मैसेज नहीं किया।
اچھا مطلب وہ رات کو اپنے روم میں زیادہ بول نہیں سکتے، اس کا مطلب؟ نہیں، آپ نے مجھے ابھی میسج کیا نا کہ بھائی میں آپ سے مناظرہ کرنا چاہتا ہوں، یا کلیم رضوی تک میری یہ بات پہنچا دو کہ وہ مجھ سے مناظرہ کرے بدعت کے ٹاپک پر، اور میں ثابت کروں گا کہ بریلوی بدعت کرتے ہیں۔ آپ بول دیجیے پورا 5 منٹ، اس کے بعد ہم بولیں۔ نہیں، میں نے ابھی تو ہم لوگوں کے اصول طے ہو رہے ہیں، ابھی کہاں بولنا ہے۔ میں نے ابھی آپ سے ماخذ پوچھا، آپ نے ماخذ نہیں بتایا۔ آپ یہ بتائیں کہ ہم جو بدعت کرتے ہیں، بدعت مطلب کیا؟ ہاں ٹھیک ہے۔ اور یہ چیز آپ کہاں سے بتائیں گے؟ چونکہ آپ اہل حدیث ہونے کے دعوے دار ہیں، تو قرآن اور حدیث، صحیح حدیث، یہ آپ کے ماخذ ہیں، اچھا ہے نا بھائی؟ ہاں قرآن اور صحیح حدیث یہ آپ کے ماخذ ہے نا؟ ہاں بھائی۔ ہاں تو بتائیے بدعت یعنی کیا؟ بھائی دین میں ہر وہ نیا کام جس کی اصل اور بنیاد دین میں نہ ہو، اس کو بدعت کہتے ہیں۔ اچھا یہ کہاں لکھا ہے؟ یہ کہاں لکھا ہے؟ اچھا یہ کہاں لکھا ہے؟ جی بھائی یہ آپ کو بھی بتاتا ہوں، ایک منٹ۔ جی جی بالکل بتائیے، ایک دم اطمینان سے۔ 5 منٹ میں آپ مجھے بدعت کی تعریف قرآن اور صحیح حدیث سے کیجیے، پھر 5 منٹ میں بولوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، نہیں عربی میں پڑھیے۔ ٹھیک ہے؟ ہاں کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث؟ ہاں یہ حدیث ہے، مطلب یہ ایک امت کی طرف سے خطبہ ہے، ہاں ٹھیک ہے، نصیحت ہے، یہ بھی ہم آپ کو بتا دیں۔ ٹھیک ہے، ہاں بتائیے۔ تیرا کھانے تیرے غلاموں سے الجھیں۔ آواز تو بہت اچھی ہے آپ کی۔ نہیں میں ابھی آپ کے حوالہ ڈھونڈنے تک سوچ رہا ہوں کہ کچھ نعتی اشعار پڑھ لوں تاکہ میرے نامہ اعمال میں اضافہ ہو۔ نہیں ماشاء اللہ پڑھیا تھا۔ ہاں آپ کو حوالہ ڈھونڈنے میں جو وقت درکار ہے، آپ کے پاس کل وقت 5 منٹ کا ہے۔ بالکل بالکل، ابھی ہم دے رہے ہیں۔ اصل میں رات کو کمپیوٹر آن کر رہا ہوں نا، تو اچھا تو آپ کا جو کچھ مطلب مراجع ہے وہ کمپیوٹر، لیپ ٹاپ، موبائل وغیرہ ہے، مطلب دستی کتابیں آپ کے پاس نہیں ہیں؟ اس میں حوالہ سیو ہے۔ الحمدللہ میرے کتب خانے میں اس وقت 1 لاکھ سے بھی زائد، 1 لاکھ روپے سے بھی زائد کی کتابیں ہیں عربی میں، وہ بھی غیر معرب عربی میں۔ اس سے کوئی دقت نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں اگر آپ کو ایگزیکٹ اگر اس کا وہ پیج نمبر چاہیے۔ نہیں مجھے پیج نمبر کی ضرورت نہیں ہے، آپ کتاب کا نام بتائیں اور حدیث پڑھیں آپ کہ اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ یہ چیز بدعت ہے۔ بدعت اس چڑیا کا نام ہے۔ بھائی کیا ہے بھائی، میں تو اپنے آپ کو الحمدللہ مسلمان سمجھتا ہوں، مسلمان ہوں۔ اب لوگ خواہ میرے ایمان پہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ بھائی آپ بریلوی ہیں، آپ شرک و بدعت کرتے ہیں، اور میں چاہ رہا ہوں کہ ان سے پہلے میں شرک و بدعت کا معنی تو سمجھوں تاکہ میں اس سے بچوں۔ اور کیا بری بات ہے کہ اگر آپ مجھے شرک و بدعت سے بچائیں۔ ہاں پڑھیے۔ ہاں بھائی جو ہم کو یاد ہے وہ آپ کو ہم بتاتے رہے۔ ہاں بولیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت سے فرماتے ہیں، اچھا ٹھیک ہے، مطلب خطبہ ہے، ٹھیک ہے، خطبے میں آپ مطلب یہ مطلب طویل خطبہ ہے، تو اس میں 1 جولائی آتی ہے، وہ یہ آتی ہے کہ دین میں ہر وہ نیا کام۔ اچھا رسول اللہ نے یہ بات اردو میں فرمائی تھی، یہ سن کے مجھے بڑا تعجب ہو رہا ہے کہ رسول اللہ نے انڈیا میں آ کے بھی خطبہ دیا۔ اچھا مطلب اس کا جو بھائی وہ ترجمہ ہوا ہے تو کیا مطلب بھائی یہ غلط ہوا ہے؟ نہیں تو ترجمہ کس نے کیا اس کا؟ جو بھائی وہ ترجمے والے انہوں نے۔ ارے بھائی ظاہر سی بات ہے کہ رسول اللہ نے عربی میں تو فرمایا نہیں، جو کچھ فرمایا اردو میں فرمایا، تو اس کا جو ترجمہ آپ کر رہے ہیں وہ کون سے مترجم کا ترجمہ ہے؟ دیکھو آپ نے چونکہ مجھے یعنی فقیر کو تحدیث بن نعمہ کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ ایک مفتی کو آپ نے مناظرے کا چیلنج کیا ہے، تو آپ کو کم سے کم اپنی سطح بھی دیکھ لینی چاہیے تھی، بجائے اس کے آپ مجھے کئی دنوں سے راتوں رات میسج کرتے ہیں، گروپ میں ایڈ کرتے ہیں، اور بعد میں کہتے کہ صاحب وہ تو فیک مناظرہ تھا، وہ تو ہمارا آدمی تھا ہی نہیں۔
اور ابھی آپ رسول اللہ کی بات نقل کر رہے ہیں اور آپ معاذ اللہ رب العالمین اردو میں کر رہے ہیں. نہیں، آپ عربی عبارت پڑھیے. آپ بات ان کی نہیں رہے گی کیا؟ نہیں، آپ نے اردو عبارت کیسے پڑھی؟ رسول اللہ نے اردو میں تھوڑی فرمایا. آپ اس کے عربی الفاظ پڑھیے نا. اچھا، ہاں، مطلب جو اردو میں ہے تو مطلب. ارے بھائی تو اردو میں ہے تو بتائیے نا وہ ترجمہ کس نے کیا ہے؟ ترجمہ کس نے کیا بھائی؟ اچھا، آپ کو مترجم کا نام نہیں معلوم؟ جوناگڑھی. اچھا، جوناگڑھی. اب آپ کو یہ کیسے معلوم کہ جوناگڑھی نے جو کچھ ترجمہ کیا ہے وہ ہو بہو رسول اللہ کی بات کو نقل کیا ہے؟ اس میں ڈنڈی نہیں ماری، اس میں انہوں نے قیل و قال نہیں کیا. تو آپ نے تحقیق کی؟ آپ لوگ جو پڑھتے ہیں احمد رضا خان صاحب. ارے ہم کسی کا پڑھیں یار، احمد رضا خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا پڑھیں یا کسی کا پڑھیں. اور میں تو کہتا ہوں کہ ہم تو پڑھتے ہی نہیں ہے ترجمہ، ہم تو ڈائریکٹ عربی پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں مدرسے کے اندر. ارے ہمیں عربی آتی ہے بھائی، آپ کیوں ٹینشن لے رہے ہیں؟ آپ عربی عبارت پڑھیے. آپ نے جوناگڑھی کا ترجمہ پڑھا، آپ کو کیسے معلوم وہ ترجمہ صحیح ہے؟ تو آپ تو اس کی اندھی تقلید کر رہے ہیں. ورنہ اس کے عربی الفاظ بتائیے، آپ پھر گرامر پر بحث ہوں گی. ارے بھائی ترجمہ کرنا کہتے ہیں وہ تکلیف. نہیں، بالکل ترجمہ کرنا تقلید ہے. تقلید کہتے ہیں بغیر دلیل کے کسی کی بات کو مان لینا. یہی تعریف آپ کے علماء بھی کرتے، یہی تعریف ہمارے علماء بھی کرتے. تو آپ نے کیسے مان لیا کہ اس کا ترجمہ صحیح ہے؟ دلیل کیا آپ کے پاس؟ آپ کو گرامر یاد ہے عربی کے؟ آپ اس حدیث کے عربی الفاظ پڑھیے. ہاں بالکل عربی پڑھیے، اور عربی میں آپ کو مخرج کی بھی غلطی نہیں ہونا چاہیے، اور بالکل گرامر کی بھی، صرف و نحو کی بھی غلطی نہیں ہونا چاہیے. ورنہ جہاں رہتے ہو نا وہاں آ کے تمہارا جبڑا چیخ دوں گا میں. تم نے سمجھا کیا ہے کلیم رضوی مطلب حلوہ ہے؟ عربی پڑھو، عربی پڑھو. بدعت کی رسول اللہ نے فرمایا کہ ہر نیا کام بدعت ہے. عربی پڑھو. نہیں بدعت کی تو بات ہو جائے گی، یہ مطلب آپ کی یہ بات کرنے کی. ہاں بالکل درست ہے میری بات. آدھی رات کو تم نے مجھے میسج کیا، میں چاہوں تو پولیس میں جاؤں، تمہاری کمپلین کروں، سائبر سیل میں تمہارا نمبر دوں، لوکیشن ٹریک کر کے تمہارے گھر تک پہنچوں. تم جانتے کیا ہو کلیم رضوی کو ہزاروں شاگردوں تک تمہارا نمبر پہنچا کے تمہارا جینا حرام کر دوں. تمہیں مناظرے کا شوق چڑھا ہے، تمہیں یہ بھی پتا ہے کہ لفظ ماخذ کا مطلب کیا ہے، ادلہ مطلب کیا ہوتا ہے، دلائل مطلب کیا ہوتے ہیں، مناظرے کا عربی میں کیا بنتا ہے، مناظرے لفظ کو عربی میں کیا کہتے ہیں، سب چیزیں پتا ہے تمہیں. تم مناظرہ کرو گے؟ تمہیں استنجا کا ڈھیلا لینا آتا ہے؟ تمہیں استنجا کی دعا پڑھنی آتی ہے؟ عربی میں آپ کو سننا ہے نہ؟ ہاں سناؤ عربی میں. عربی میں آپ کو سنا دے رہے ہیں انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا؟ ارے بھائی میں اپنے میں پڑھ رہا ہوں، آپ کو نہیں بتا. اپنے میں مطلب تمہاری کوئی الگ بھاشا ہے کیا؟ زور سے پڑھو. آپ نے تعوذ تسمیہ پڑھا؟ ہاں تو تعوذ تسمیہ حدیث پڑھنے کے لیے ضروری ہے کیا؟ چلیے پڑھیے صحیح سے، زور سے پڑھیے، میں سنوں تاکہ. بھائی آپ سے اتنا ایٹم میں بات کر رہے ہیں لگ رہا ہے. نہیں الحمدللہ میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام احمد رضا خان کا نام لیوا ہوں. بحمدللہ ڈنکے کی چوٹ پہ بولتا ہوں. پڑھیے آپ اعوذ باللہ بسم اللہ جو پڑھ رہے تھے آپ پڑھیے. چلو بھائی آپ کو جس کا نام لینا ہے ہم اللہ کا نام لے کے پڑھنے جا رہے ہیں. غلطی ہوئی تو ٹھیک، صحیح بات تو ٹھیک. نہیں غلطی تو ہم چلنے نہیں دیں گے. جو خود اقرار کر رہا ہو کہ میں غلط پڑھتا ہوں تو لوگوں کو دعوت کیا صحیح دیں گا؟ تمہاری دعوت ہی غلط ہے. تم پڑھو صحیح سے. تعوذ تسمیہ صحیح پڑھو آپ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ. نہیں آپ نے غلط پڑھا. یہ غلط پڑھا ہے، بالکل غلط پڑھا. آپ نے حمزہ میں اور عین میں فرق نہیں کیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اچھا ارے جا کر مدرسے میں پہلے بابو گھٹنے ٹیکو اور سیکھو پہلے. اور آپ چاہ رہے ہیں کہ ہم خود تیز چلا کے بولیں تاکہ نہیں تیز چلا کر بولنا اور مخرج سے بولنے میں فرق ہوتا ہے. آپ نے الف کو اور عین کو ظاہر نہیں کیا، دونوں کو یکساں کیا. عین کو بھی الف کر دیا، زال کا مخرج نہیں نکالا. فا جو ہے وہ پر حرف ہے، سمجھے؟ آپ نے فا نہیں پڑھا، آپ نے تے پڑھا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ایسے تو اما خالہ جو گلی کوچوں میں بچوں کو پڑھاتی 10-10 روپے لے کے وہ ایسا پڑھتی ہے. صحیح سے پڑھو اعوذ باللہ بسم اللہ. تمہارے آج مناظرے کا شوق نکالتا ہوں میں. چلو آج اب ہمارا شوق نکالیں گے. اچھا میری بات سنیے پہلے. ہاں بولو. میں نے بھی آپ کو واٹس ایپ پہ میسج بھیجا تھا کہ بھائی اگر تمیز سے بات کرنا ہو تو کیجیے گا. تو بھائی میں نے کون سی آپ کی ماں بہن کر دی یار؟ آپ کا کون سا گھر پہ ڈاکہ ڈال دیا میں نے؟
मैं तो आपको मुतालबा कर रहा हूँ कि सही कुरान पढ़ो। ये सही मुतालबा करना गलत है? अगर आप दिन में फोन करते और नहीं, आपने मैसेज में लिखा कि कलीम रजवी अपनी सहूलत से मैसेज करे, कलीम रजवी तक ये पैगाम पहुंचाओ, और आज के बाद जितने गैर मुकल्लिद मुझे ग्रुप में ऐड करते हैं सबको कॉल कर करके मैं मुनाजरा करूंगा। अच्छा, नहीं अच्छी बात है, लेकिन भाई दिन में फोन कीजिएगा तो क्यों अभी तो तुमने मुझे कहा, खुद कहा फोन करो, अपनी सहूलत के हिसाब से फोन करो। अभी तुम्हें आउज़ बिल्लाह पढ़ना नहीं आ रहा है तो तुम कहते हो दिन में कॉल करो। आपको मतलब वो नहीं बेटा, अभी तो तुम पहले आउज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ो, हदीस के अरबी अल्फाज पढ़ो, हदीस की सनद बताओ, हदीस का हुक्म बताओ कौन से कैटेगरी की हदीस है, फिर उसके बाद सिर्फ अरबी पढ़ो, तर्जमा करने की जरूरत नहीं है। और फिर जो चीजें हम करते हैं अहले सुन्नत व जमाअत बरेलवी मसलक के लोग, वो हदीस के हुक्म के मुताबिक वो चीज बिद्दत है, इसको तुम साबित करो। अबे तेरे नीचे का पानी ऊपर चला जाएगा। बिदात लफ्ज बोलना आसान है, अरे बोलते भी कहाँ बिदात में, बिद्दत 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 बिद्दत, शिर्क शिर्क। आपका टाइम अच्छा, रात में आपने फोन किया, आपकी अरे मेरे तो बेहमदुल्लाह रसूलुल्लाह के करम से 24 घंटे अच्छे हैं। नहीं इंशाल्लाह हम कल आपको दिन में फोन करेंगे। नहीं, फोन तो अभी तुमको बात करनी है, अभी बात करो। तुम आऊज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह सही पढ़ो और बिदअत वाली हदीस पढ़ो कि हम जो करते हैं वो काम रसूलुल्लाह ने बिद्दत कहा है। अब फिर मैं तुम्हें बताता हूँ बेटा, बिदअत कहते किसको हो? तेरा नीचे से ऊपर तक का वजूद, सर के बाल से पैर के नाखून तक, तू पूरा बिद्दती है। अरे भाई इतने बड़े बड़े दावे ना थे। अरे दावे कलीम रजवी बोल रहा है, साबित करेगा। पहले तुम अपने दावे पर तो उतरो जो तुमने दावा किया है, और आऊज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ के हदीस तो पढ़ना शुरू करो। कि मिनश शैतानी रजीम में ही शैतान को प्यारे हो गए तुम। पढ़ो आऊज़ बिल्लाह, सही पढ़ो आप। चलिए आऊज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह, माफ कर दिया आपको, हदीस पढ़िए आप। आपने माफ कर दिया। हाँ, आपके लिए छूट है, आप नहीं पढ़ सकते। चलिए आगे पढ़िए, हदीस पढ़िए। क्या बहुत बड़ा मुफ्ती हैं, सुनिए। इन्ना खैर हदीसी है। अरे से छूट रहा है भाई, अपने कानों में तेल डाल के सुनिए। मैंने कहा इन्ना खैर हदीस किताब। हाँ, जरा जोर से पढ़ो ना यार। आप तो इतना आहिस्ता पढ़ रहे हो कि जो शार्प माइंड होगा, जिसके जो अच्छा सुनता होगा वो भी नहीं सुन पाएगा। अच्छा भाई, आप चलिए ठीक है फिर। हाँ पढ़िए। आपको माशाल्लाह आप दिन में फोन करते तो हम एकदम अच्छे से फोन करते हैं आपको। अरे नहीं, घबराओ मत, मैं दिन में भी फोन करूंगा यार, मैं आपको छोड़ूंगा थोड़ी। आपने मुझे चैलेंज किया, जब तक मैं आपसे बिगत नहीं समझूंगा आपको छोड़ूंगा नहीं मैं। और ये भी मैं आपको एक डिस्काउंट दे रहा हूँ कि कल तुम्हारा कोई 3 फिटिया दाढ़ी मुल्ला होगा, कोई शेखुल हदस साहब, तो उससे मेरी बात करा देना। नो टेंशन, आप दिन में जाइए, जो फर अरबी बोलता उससे मेरी बात कराइए, क्या टेंशन। लेकिन फिलहाल आप हदीस पढ़िए ताकि इसके आगे कल बात हो। देखो आपको मैं 5 मिनट बोलना था, लेकिन कितना बोल गया, और उसमें भी आप बोल नहीं पाए। हम बोल रहे हैं। हाँ पढ़िए हदीस शरीफ। इन्ना खैरल हदीस किताबुल्लाह। पुलिस की धमकी और हालत में हाथ डाल देंगे, ये सब हम बोल रहे थे। अरे वो तो हकीकत में हम कर देते यार, हम लोग तो बरेलवी है ना यार, बहुत अल्हम्दुलिल्लाह जिगरे होते हम लोग। चलो पढ़ो हदीस शरीफ पढ़ो यार। हदीस शरीफ पढ़ने में बेकार की बातें करते हो, माज़अल्लाह। पढ़ो हदीस शरीफ पढ़ो। जिगरा आपका रिक्वायरमेंट से निकलता, फोन कीजिए। क्या हुआ अभी, क्या हुआ अभी, क्या हुआ अभी भाई ये मजबूर है ना। किस बात से मजबूर है? हैज आ रहा है आपको हैज आता है, मजबूर है आप? अरे मजबूर और माजूर का लफ्ज कहाँ बोला जाता है? भाई आपको मुफ्ती है कौन बना दीजिए, बताइए आप। अरे हमको तो यार बाकायदा डिग्री होल्डर हम आदमी है। वो तो अभी जब ये रिकॉर्डिंग फैलेंगी ना, लोग जब सुनेंगे कि तुमको माखिर नहीं मालूम, तुमको आऊज़ बिल्लाह पढ़ना नहीं आता, तुमको हदीस पढ़नी नहीं आती, और तुम कितने बड़े मजहूले मुतल्लक जहले मुरक्कब खबीसुल आलमीन बेदाल के बूदम चुगद घामड़ गदहुल लजी हो, जब दुनिया सुनेगी इसको और तुम्हारे नंबर के साथ जब मैसेज जाएगा, बेटा देखना तुम्हारी क्या हालत बनती है। अभी हदीस पढ़ो तुम यार, बेकार की बातें करते। पढ़ो हदीस, रसूलुल्लाह की हदीस पढ़ो। तुमको तुम्हारी बात कैसे मान ले हम कि यही चीज बिद्दत है? तुम कहते हो अल्लाह रसूल की मानो, अल्लाह रसूल की मानो। तुम अल्लाह रसूल हो तो तुम्हारी मान ले, रसूलुल्लाह की बात पढ़ो। अच्छा पढ़ो हदीस शरीफ।
हाँ भाई सुनो। हाँ फ़इन्ना खैरुल हदीस किताबुल्लाह, सबसे बेहतरीन बात अल्लाह की किताब की है। व खैरुल हदी हदी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बेहतरीन तरीका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। हाँ। व खैरुल उमूरी महदूसा, और खैरुल उमूरी, हाँ आपने जो अभी अरबी इबारत पढ़ी ना भाई, वक्त आपने जो अभी अरबी इबारत पढ़ी ना, उसमें 10 बड़ी बड़ी गलतियां की आपने, एकदम रोशन गलतियां। और ये तुम अपने मौलवी को भी रिकॉर्डिंग सुनाओगे ना तो वो बताएगा। फ़इन्ना खैरल हदीस किताबुल्लाह, तो वहाँ किताबुल्लाह ही क्यों पढ़ दिया? वक्फ करने की सूरत में आखिरी का जो हर्फ होता है उसकी हरकत पढ़ी जाती है क्या? मेरे भाई मैं भाई मैं 3:45 बजे सुबह इतनी तेज में नहीं बोल सकता, मैं चोरी छुप से बात कर रहा हूँ। नहीं, वो हे ही पढ़ना और वहाँ पे वक्फ करना, इसमें जोर और आहिस्ता की क्या बात है? तुमको आता नहीं, तुम ये क्यों नहीं बोल रहे? और हदीसी का से आपने निकाला नहीं, फ़इन्ना खैरुल हदीस किताबुल्लाह। अब इसका तर्जमा कीजिए आप इस लफ्ज का। अरे भाई आपको मेरी भाई किरात देखनी है तो इंशाल्लाह। अरे नहीं, मैं आपका सब कुछ देखूंगा यार, आपका मैंने तो अंजाम भी देख लिया क्या है, जन्नत से एक स्टॉप पहले, वो टेंशन मत लो, आप आगे बढ़ो। जो आपने अभी अरबी इबारत पढ़ी फ़इन्ना खैरुल हदीस किताबुल्लाह, तो लफ्ज फ़इन्ना का माना क्या होता है? अच्छा, हाँ, और ये इन्ना क्यों नहीं है, फ़इन्ना क्यों है? या अलिफ से क्यों दाखिल हुआ? अभी तो ग्रामर की बहस होगी, तर्जमा आपको अपना करना, तर्जमा जूना घड़ी और पुराना घड़ी और नवा घड़ी का थोड़ी चलेगा। अरे मुनाजरा आप एक मुफ्ती से कर रहे हैं और हाल ये है कि आप अबू जहल के बराबर जाहिल हैं। भाई एक मत का टाइम है आपके पास? हाँ हाँ चलिए बोलिए, मैं चुप बैठा। हाँ जरा ऊपर आके आपसे बात कर रहे हैं, ठीक है? हाँ बिल्कुल आकर बात करो, नो टेंशन। हाँ यहाँ से बोलेंगे तो आपकी हमारी भाषा कोई समझ नहीं आएगी ना, क्योंकि आप माशाल्लाह आपके दिन के हिसाब से बात करनी पड़ेगी। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, चलो अभी आ रहे हैं आ गए। या गौस बुलाओ मुझे या गौस बुलाओ मुझे या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शय्यलिल्लाह। अरे यार कितना वक्त जाया कर रहे हो, मुनाजरा कर रहे हो कि मालूम पड़ रहा तुम्हारी चड्डी गीली हो गई, तुम बाथरूम में तो नहीं घुस गए? हेलो हेलो हेलो, हाँ बोलो। चलो वो हदीस शरीफ के अल्फाज पढ़े आपने? तुम्हारा मतलब बताता हूँ। हाँ भाई सबसे पहले तो अब ये बताइए, इंशाल्लाह हम टॉपिक पे आ रहे हैं, मेन टॉपिक पे। टॉपिक हम लोग का जो आज का है वो क्या है? बिदअत है। अरे अभी जो हदीस पढ़ रहे थे उतना पीछे से मत जाओ, 22 मिनट की रिकॉर्डिंग हो गई। फ़इन्ना खैरुल हदीस किताबुल्लाह पढ़ा ना आपने? अरे वो तो काहे परेशान गए हो ना, आपको ओपन बात अब आने वाली है ना। हाँ बोलो। ठीक है, हम ये कह रहे हैं हम लोग की बात होनी थी भाई। अरे वो सब मालूम है हमारी क्या बात होनी थी, समझे? चलो समझे फिर भाई, देखो एक बता दे रहे हैं। नहीं तुम बेकार की बहानेबाजियां मत करो। जो तुमने हदीस पढ़ी अभी वही हदीस हम पढ़ रहे हैं दोबारा। हाँ पढ़ो, चलो शुरू करो। ये बताओ तुम इतना टाइम पर गया है कर लो भाई जान। नहीं पढ़ी, वो हदीस पढ़ी। हाँ अभी आपको बताता हूँ, एक चीज बता दे रहा हूँ कि बिदअत की तारीफ तो हमने आपको बता दी है। अगर उससे नहीं बिदअत की तारीफ नहीं बताई तुमने, अभी तो तुम तारीफ पे नहीं पहुंचे, अभी तो तुम हदीस के जरिए उसकी तारीफ करो। अभी वो हदीस जो आप पढ़ रहे थे वो हदीस को पढ़िए आप। तुम कैसे आले हदीस हो गए, हदीस पढ़ते नहीं हो? हदीस से दुश्मनी है तुमको? भाई अपनी का समझ रखा है क्या आपने? अबे ला हौल वला कुव्वत इतना पढ़ना कुफ्र है, इसका मतलब है नहीं कोई ताकत बचाने वाली, इसमें अल्लाह का इनकार है। आगे पढ़ो, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, नहीं कोई ताकत बचाने वाली सिवाय अल्लाह के। तुमको
पढ़ना नहीं आता यार, तुम मुनाजरा करोगे मुझसे? चलो हदीस शरीफ पढ़ो, फइन्ना खैरल हदीस किताबुल्लाह, उसका तर्जमा करो आप। आज मत आ रहे, 2 मिनट रुक करो है। हाँ बस कर लो, तुम आ रहे हैं, अंदर बंद कर लो। अरे कोई नहीं, दोस्तों फोन है, अभी हमारे नीचे आ रहे हैं, ठीक है। हेलो। हाँ बोलो। हाँ हेलो। हाँ अरे बोलो यार, फइन्ना खैरल हदीस किताबुल्लाह पढ़ना आपने, उसका ग्रामर के हिसाब से आप तर्जमा कीजिए। अरे भाई आपको एकदम सिंपल हम बता दे रहे हैं सबसे। नहीं सिंपल वम्पल नहीं चलेगा भाई, ग्रामर के साथ में चलेगा हमको। हम तो भाई मुफ्ती आदमी है, हमको ग्रामर वाला चलता है। आप मुफ्ती हो तो हम। तुम क्या हो? तुम चूतियन सरपरेट हो, क्या हो तुम? भाई फिर आप बदतमीजी बोलते। अरे बदतमीजी थोड़ी ना कर रहे हैं यार, तुमको बहुत जुतियाएंगे। तुम काहे बोल रहे हो कि तुम आप मुफ्ती हैं तो हम क्या हैं? अरे तुम मुफ्ती होते तो ठीक से नहीं पढ़ते। क्या मतलब जुतियाएंगे? क्या मतलब? क्या जुतियाएंगे मतलब ये है कि आपका जो है ना जूतों से इस्तकबाल करेंगे, चूंकि आप हदीस में डंडी मार रहे हैं, हदीस पढ़ नहीं रहे हैं आप। कौन है? कौन से अहले हदीस हो गए तुम हदीस नहीं पढ़ते हो? अच्छा माशाल्लाह, मुफ्ती लोग ऐसे बात करते हैं। अरे तुम मुफ्ती लोग तो बहुत कुछ करते हैं, बरेलवी मुफ्ती तो पकड़ के धोता भी है, समझे? अच्छा हाँ ऐसे बात। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा है, जो खुदा और रसूल का दुश्मन है, जो हदीस नहीं पढ़ता उसको बहुत मारते हैं हम। हदीस पढ़ो तुम। भाई आप कुछ ज्यादा नहीं बोल रहे, मैं लग नहीं नहीं, अरे भाई हम तो इससे भी ज्यादा बोलते। तुम हदीस पढ़ो, बेकार की बातें मत करो। अभी तुम हदीस पढ़ रहे थे, हदीस पढ़ो। नहीं, आप कभी धमकी देने के लिए फोन किए? अरे यार हमको देखो, जो करना होगा ना वो बात की बात। हमने कॉल लगाया आपको, आपने मुझे मुनाजरे का चैलेंज दिया, मैंने कॉल किया आपको। अब आप हदीस नहीं पढ़ रहे हैं, क्या बात है यार? कि दूसरा मारेंगे, ये करेंगे, ये कोई बात होती है? अरे तो जब आप इस किस्म की बदतमीजी करेंगे, रसूलुल्लाह की हदीस को छोड़कर आप जो है बातें करेंगे, तो आपको क्या किया जाएगा आपको? अच्छा तो रसूल की हदीस को हम छोड़ रहे हैं, हम तो आप हाँ तो पढ़ो ना, आप हदीस शरीफ पढ़ो, आप बिदअत की तारीख में हदीस पढ़ो, ताकि मैं भी कल से बिदअत से तौबा कर लूँ। कल से क्या अभी से कर लूंगा। आप हदीस पढ़ो। नहीं नहीं देखो, आप हदीस पढ़ो, ज्यादा बुखराती मत करो हमारे साथ, हदीस पढ़ो आप। भाई कैसे आप लोग बात करते हो? अरे कैसी बात कर रहे हैं यार? अब इस सब रिकॉर्डिंग सुनेंगे तो क्या बोलिएगा सब लोग? अरे भाई रिकॉर्डिंग जो सुनेगा वो जान जाएगा। हाँ वो जान जाएगा ना कि आपको हदीस पढ़ना नहीं आती। आप हदीस पढ़े, झूठ मूठ का जूनागढ़ी का तर्जमा कर दिए और बगैर तहकीक किया आप उसका तर्जमा मान लिए, उसकी तकलीद कर दिए, उसके मुकल्लिद हो गए। आपको अदिल्ला मतलब नहीं मालूम, माआखिज मतलब नहीं मालूम, मुनाजरे का अरबी लफ्ज क्या होता वो नहीं मालूम, आपको ग्रामर की पहचान नहीं है। आप मुफ्तियों से बात करते हैं कि मैं मुनाजरा करूंगा। आप पढ़िए हदीस शरीफ पढ़ो आप। सबसे बेहतरीन बात अल्लाह सुब्हानहू तआला की किताब की बात है। नहीं ये गलत तर्जमा है आपका, ये गलत तर्जमा है आपका। भाई सही क्या है आप बता दीजिएगा। नहीं आपने तर्जमा गलत किया। फइन्ना बेशक खैरल हदीस किताबुल्लाह, अच्छी हदीस अल्लाह की किताब है, इसका मतलब तो ये हुआ। अच्छा यानी कुरान को नबी ने हदीस कहा है। भाई हमने क्या बोला? हमने भी तो कहा कि सबसे बेहतरीन बात। आपने बात कहा ना, आपने बात कहा ना। हाँ और नबी ने तो हदीस कहा कि अल्लाह की किताब हदीस है, और आप तो कह रहे हैं कि बात हदीस है। भाई एक चीज बता दें। हाँ बात को एक चीज हदीस को बात कहते हैं, बात को हदीस कहते हैं। अच्छा, बात को हदीस कहते हैं, हदीस को बात कहते हैं, ये पक्की बात है। तो फिर तुम रसूलुल्लाह की बात को ही हदीस क्यों कहते हो, जबकि हर बात को हदीस कहते हैं? किसकी बात को हदीस कहते हैं? अभी तो आपने कहा ना बात को हदीस कहते हैं। अभी तो नबी ने कहा कि फइन्ना खैरल हदीस किताबुल्लाह, अच्छी बात अल्लाह की किताब है, यानी अल्लाह की किताब को नबी ने हदीस कहा। हदीस को हिंदी में बात कहते हैं कि नहीं? तो मैंने हिंदी का आपको ट्रांसलेट कराया। हिंदी को हदीस में बात कहते हैं? अरे हदीस अरबी लफ्ज है, उसका उर्दू में मतलब बात होता है। अरे वही मैं कह रहा हूँ कि हदीस को हिंदी में बात कहते हैं। तो मैं वही तो आपको कह रहा हूँ कि जब नबी के मुताबिक नबी ने फरमाया कि बेहतरीन हदीस अल्लाह की किताब है। नहीं आपको मेन टॉपिक पे बात करनी है। हाँ तो मेन टॉपिक पे जब तक हम ग्रामर के हिसाब से नहीं चलेंगे आगे नहीं बढ़ेंगे। एक एक लफ्ज की छान फटक होगी, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। हाँ तो आप एक काम कीजिए ना, मेरे आप आलिम साहब से बात कर लीजिए, अगर आपकी इतनी मतलब ऊंची हाई। हाँ ठीक है, आपके आलिम साहब से कब बात होगी? कब आप करेंगे फोन बताइए। नहीं तुम बताओ ना, तुम्हारे मौलवी साहब का वक्त कौन सा रहता है? नहीं लेकिन भाई एक चीज हम बता दे रहे हैं, आपने तो
آپ نے چلیے ہم سے آپ سے عمر میں بھائی وہ چھوٹے ہیں، آپ جیسے بھی ہیں، آپ ہم کو بھائی کو گالی دے دے جو نہیں ہم نے تمہیں گالی نہیں دی ہے، اور کوئی بھی اس ریکارڈنگ کو سنے گا تو تمہارے مولوی سے میری بات کراؤ گے، ٹاپک بدعت ہوگا، وہ بدعت کو قرآن اور حدیث سے ثابت کرے گا، چونکہ غیر مقلد قرآن و حدیث پہ چلتے ہیں اور اس پہ چلنے کا دعویٰ کرتے ہیں اور اس پہ چلنے کی دعوت دیتے ہیں۔ دعویٰ اور دعوت دونوں قرآن و سنت ہے آپ کا، قرآن و حدیث ہے آپ کا، سوری سنت نہیں، قرآن اور حدیث ہے، ٹھیک ہے؟ مطلب سنت حدیث الگ الگ ہے کیا؟ نہیں وہ ہم کل بتائیں گے، بدعت پر بات ہوگی آپ کی، بدعات پر بات کرائیں گے آپ اپنے مولوی سے میری، یا ابھی آپ حدیث پڑھیں گے پوری گرامر کے حساب سے؟ دیکھو آپ کو ایک چھوٹ دے رہا ہوں میں، سنو، عالم صاحب سے تو آپ کی بات ہم کرا دیں گے، ہمارے کہنے یہ آپ لوگ جو بھائی یہ تیجا 40واں یہ سب کرتے یہ دیکھو یہ تو بعد میں آنا نا، یہ تیجا 10واں 40واں عرس میلہ ٹھیلا سندل بنڈل چادر گاگر ہو ہا دھوم دھڑکا یہ سب بعد میں بات ہوگی۔ بدعت کیا چیز ہے اس کو حدیث سے ثابت کرو، پہلا میسج تمہارا آیا، چیلنج تم نے دیا۔ ہاں تو چیلنج ہے، ہاں تو کل تم اپنے مولوی سے بات کرا رہے ہو میری؟ مولوی سے تو بات کرا دیں گے، پہلے ہم سے تو آپ بات کر لیجیے۔ ابے چوتیے کہیں کے، تجھے حدیث پڑھنا آتی سالے تجھ سے بات کروں میں؟ تجھے حدیث پڑھنا آتی ہے؟ تجھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قرآن کو اس کے حق کے مطابق پڑھنا آتا؟ ابے تم کو اس سے زیادہ چوٹے ماریں گے ہم، خبیث خدا و رسول کے دشمن، تجھے قرآن حدیث پڑھنا نہیں آتا اور تو مناظرے کا چیلنج کرتا ہے۔ چل ٹھیک سے تو حدیث پڑھ دے، چل ابھی تو حدیث پڑھ ٹھیک سے۔ نہیں اب بھائی ایک کام کرو، نہیں تم کو حدیث پڑھنی ہے؟ نہیں آپ کو اگر ایسے بات کرنی ہے اسی بدتمیزی ایسے ہی بات کریں گے، چونکہ تم مکاری کر رہے ہو، بچنے کے بہانے دیکھ رہے ہو، تم حدیث نہیں پڑھ رہے ہو، تم 10واں 40واں پہ کیسے پہنچ گئے جب تم بدعت کی تعریف ہی نہیں کی ابھی؟ وہ کریں گے جب میں نے آپ کو بتا دیا تم بدعات کی تعریف کرو، یا ایک کام کرو تم اپنے مولوی سے میری بات کراؤ بدعات کی تعریف میں۔ ارے مولوی سے تو آپ کی بات کرا ہی دیں گے، پہلے جو ہم بتا رہے ہیں بدعت کی تعریف کیا وہ صحیح ہے یا نہیں آپ کی؟ نہیں ابھی بدعت کی تعریف نہیں ہوئی، ابھی اس میں بدعت سے بچنے کی تاکید ہے۔ میں نے فون پہ ہی آپ سے کہا تھا کہ بدعت اس کو کہتے ہیں دین میں ہر وہ نیا کام جس کی اصل اور بنیاد دین میں نہ ہو۔ اچھا ٹھیک ہے، ایسا کہاں لکھا ہے؟ تو میں نے والی حدیث کو، ہاں تو میں نے آپ سے پوچھا ایسا کہاں لکھا ہے؟ ارے ہم کہہ رہے ہیں بحث کے طور پہ مان لو ہم نے جو بولا بھائی وہ غلط ہے تو صحیح کیا ہے آپ بتا دیں۔ نہیں تم نے جو غلط بولا اس سے توبہ کب کرو گے تم؟ آپ نے غلط بولا نا تو اس سے پہلے توبہ تجدید ایمان تجدید نکاح کب کرو گے؟ ارے فرضی نکاح کا ہے کہ یہ کر لیں بھیا؟ ابے بے وقوف، فرضی نکاح نہیں تجدیدی نکاح تجدید نکاح بول رہا ہوں۔ دیکھو تم کو اردو لفظ نہیں آتا ہے، تم تجدید مطلب نیا نکاح، اسی بیوی سے نیا نکاح، اس کو تجدید نکاح بولتے، تم کہہ رہے ہو فرضی نکاح۔ سب کچھ ارے جاہل کہیں کے، مجھے حدیث کا لفظ پڑھنا نہیں آتا، ایک لفظ پڑھنا نہیں آ رہا، تو کہہ رہا تو مناظرہ کرے گا؟ ہاں ارے جاہل کہیں کے، خدا رسول کا خوف کر، جا مدرسے میں سیکھ پہلے بے وقوف۔